बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आई मोहम्मद इसाक फैकल्टी मेंबर ऑफ केमिस्ट्री ऑक्सफोर्ड एजुकेशन अकेडमी बड़खेरा संग चे द 9th क्लास केमिस्ट्री के तस तमा पर प्रीवियस लेक्चर्स के केमिकल कैलकुलेशन शुरू करो। बता केमिकल कैलकुलेशन के माद मास मोल या मोल इनटू मास कन्वर्जन आगा क्लियर करो। नन बमंग को मोल्स और पार्टिकल्स कन्वर्जन शेयर मोल ब पार्टिकल द संग कन्वर्ट को पार्टिकल्स बा मोल ता संग कन्वर्ट को यानी जमंग सर आप 1 मोल के ठीक दे गाडो नंबर ऑफ पार्टिकल्स वी होकोस अदर दिन गाडो नंबर ऑफ पार्टिकल दे सब्सटेंस माता राखी माता वच दावा सोना मोल्स बराबर वी और या माता नंबर ऑफ पार्टिकल्स राखी और आगे माना वाली शेर दार सोना मोल्स बराबर दे या माला अदर दिन 1 मोल या सब्सटेंस राखी मतलब हाफ मोल राखी 2 मोल राखी 3 मोल राखी 5 मोल राखी 6 मोल राखी अमा तो वही दा नंबर ऑफ पार्टिकल सका कन्वर्ट का नो द टाइप्स के जम सर 2 टाइप्स न्यूमेरिकल राजी और राजी जम सर पार्टिकल्स इनटू मोल कन्वर्जन पार्टिकल्स इनटू मोल कन्वर्जन के बे गिवन मंग द नंबर ऑफ पार्टिकल्स भी मतलब दे सब्सटेंस एटम्स बे गिवन भी या बा दे फार्मूला यूनिट्स आयंस गिवन भी या बा मॉलिक्यूल्स गिवन भी आओ एवोगाड्रो नंबर चूंकि बदे फार्मूला के बखार राजी यानी अमाउंट ऑफ सब्सटेंस इन 1 मोल होगा जम सरा 6.023 into 10 about 23 देनो दा नोन टू एवरीबॉडी दा मंग ता पतवी उदल द जजकली कंप गिवन की चेरा दा पदा फार्मूला के बात सरे वे पकार राजी नो जका पकार राजी दा मंग तसे नोन वी required बदे के सही नंबर ऑफ मोल मींस द गिवन नंबर ऑफ पार्टिकल्स बमंग से ता कन्वर्ट को मोल ता कन्वर्ट को फार्मूला चकम मंग यूज को ना जम सरा दा से अच्छा नंबर ऑफ मोल इज इक्वल टू नंबर ऑफ पार्टिकल्स डिवाइडेड बाय एवोगाड्रो नंबर चकला नंबर ऑफ पार्टिकल्स मंग तरा कड़ी हम तो जिदा मोल ता कन्वर्ट का द नंबर ऑफ पार्टिकल्स बमंग पे एवोगाड्रो नंबर सो डिवाइड को द नंबर ऑफ पार्टिकल बे इजीली जम सरा मोल तो सही कन्वर्ट उस पदे बंद यो न्यूमेरिकल्स को द न्यूमेरिकल न बाद बा तासु बदी पुयशे जे संग बमंग यो गिवन नंबर ऑफ पार्टिकल्स मोल ता कन्वर्ट को हाउस फस्लाइट के मंग यानी पार्टिकल्स मोल कन्वर्जन वाला फार्मूला क्लियर करा चेक पार्टिकल्स गिवनी मतलब कल द यो एटम्स नंबर गिवनी दे मॉलिक्यूल्स नंबर गिवनी या दे कंपाउंड द मॉलिक्यूल्स ही दागे नंबर गिवन भी और दगा गिवन नंबर मंग दागे सता कन्वर्ट को मोल ता कन्वर्ट को मतलब उस मंग ता पार्टिकल्स गिवनी और पार्टिकल बस ता कन्वर्ट को मोल ता कन्वर्ट को दजम सरा सासो बुक के एग्जांपल नंबर 1.4 दे और which how many moles of hydrogen are there in 8.9 into 10 raised to power 23 hydrogen atoms cuz 8.9 into 10 raised to power 23 hydrogen atoms रवाल मा द हाइड्रोजन एटम्स बाद 100 मोल्स बराबर भी एज यूजुअल टोल नमक के मंग से चल गो गिवन डेटा फ्रॉम द न्यूमेरिकल्स गिवन डेटा उस पर गिवन डेटा की कजू और मान नंबर ऑफ हाइड्रोजन एटम से आगा गिवन दे से गिवन दी नंबर ऑफ हाइड्रोजन एटम्स आवाज मा सर 8.9 into 10 raised to the power 23 दे सही शुदा वजम सर से गिवन दे द नंबर ऑफ हाइड्रोजन एटम्स यानी दोनों हाइड्रोजन एटम्स दी खाता सच संग मामा की खबर करेगा चेक करो हम जब सर पार्टिकल्स इनटू मोल मतलब पार्टिकल्स गिवन होगा मोल ताड़ो या मोल गिवन होगा पार्टिकल्स ताड़ो न बदे कि एवोगाड्रो नंबर बजम सी आगा फकार हुई खानोस नंबर ऑफ हाइड्रोजन एटम्स पर मोल भैया वो मोल के सोना हाइड्रोजन एटम 1 मोल के एवोगाड्रो नंबर ऑफ हाइड्रोजन एटम सोने एवोगाड्रो नंबर ऑफ हाइड्रोजन एटम 6.023 into 10 raised to power 23 हाइड्रोजन एटम्स पर मोल सही जगह जमुआ एवोगाड्रो नंबर पकारी सम पकारी एवोगाड्रो नंबर पकारी और एवोगाड्रो नंबर जम सर 6.023 का 6.23 दगा नंबर तमक सो एवोगाड्रो नंबर नो द हाइड्रोजन एटम्स for 1 मोल के बाद दोना पार्टिकल जी हाउस रिक्वायर्ड लरा दूसरा रिक्वायर्ड सरी रिक्वायर्ड के जो मानो हाउ मेनी मोल्स नो मोल्स दे रिक्वायर्ड है द गिवन नंबर ऑफ हाइड्रोजन एटम द हाइड्रोजन मोल ता कन्वर्ट को ली रिक्वायर्ड से जम सरा नंबर ऑफ मोल श्री अगा रिक्वायर्ड मीन एन मंग सको अगा मालूम मोल कैन बी रिप्रेजेंटेड बाय स्मॉल एन हाउस राजू सरा फार्मूला चेरा द गिवन नंबर ऑफ हाइड्रोजन एटम्स द मोल द कन्वर्ट को द फार्मूला सरा जमंग सरा नंबर ऑफ
मोल ऑफ हाइड्रोजन हाइड्रोजन खबर की ځکه به څه کوم سپیسیفیک کېږم با معنی خپل نومریکل با فوکس ورکوم جرنل فارمولا با نه لیکم نمبر اف مول اف हाइड्रोजन is equal to number of atoms of हाइड्रोजन divided by Avogadro number and Avogadro number can be represented by in a बानिसे की क्या represent की was putting the does masara does masara formula shwa by using this formula the formula from the sara was the given number of hydrogen atom the easily the required number of mole the correlation convert correlation was razumanga putting the value putting the values सही दा mean number of हाइड्रोजन एटम्स वाला वैल्यू और एवोगाड्रो नंबर वैल्यू को बदी फार्मूला के जोस फ्रूट कमा तो इजीली बा नंबर ऑफ मोल ऑफ हाइड्रोजन से शिया कैलकुलेट शिया मालूम बशी नो नंबर ऑफ मोल्स ऑफ हाइड्रोजन एटम्स इज इक्वल टू नंबर ऑफ एटम्स ऑफ हाइड्रोजन आजम सरसरी 8.9 into 10 raised to the power 23 हाइड्रोजन एटम्स दी डिवाइड बाय एवोगाड्रो नंबर यानी नंबर ऑफ हाइड्रोजन एटम पर मोल अगर हम सरसी 6.023 into 10 to the power 23 दी यानी एवोगाड्रो नंबर पर हाइड्रोजन से 6.023 into 10 to the power 23 हाइड्रोजन एटम्स पर मोल 6.023 into 10 raised to the power 23 हाइड्रोजन एटम्स पर मोल हाइड्रोजन मतलब एवोगाड्रो नंबर बस में एवोगाड्रो नंबर वैल्यू सकड़ा आवा फुट कड़ा खवस याद सादे हाइड्रोजन एटम्स पर हाइड्रोजन एटम सर्किट शी 10 raised to the power 23 पर 10 raised to the power 23 सर्किट शी और 8.9 चे पर 6.023 डिवाइड को दागे ने बस राशि 1.48 मोल सही द द्वीप बुक के लिखी MOLES दा याद साता चिकन द नंबर सर मंग मोल लिखो दा बेलते है यूनिट यूज की और MOL बली गई MOL इज द यूनिट ऑफ मोल मतलब द नंबर समा MOLES लिखो दा सर दा गलत है अल तो मंग समेशन को यूनिट बली को और यूनिट द मोल सर MOL जम सर दा कसो रिक्वायर्ड नंबर ऑफ मोल वो सर आजम मसला रिजल्ट ला वो सर आजम सला रिजल्ट ला नो रिजल्ट जमा सर से शो number of moles of hydrogen atom is equal to 1.48 mole जमा सर से शो अगर required number of mole को जमा सको कैलकुलेट को यानी 8.9 into 10 raised to the power 23 hydrogen atoms the 1.48 मोल सी दागी बराबर हुई दस मसरा फार्मूला शवा by using this formula the formula from the sara was the given number of hydrogen atom the easily the required number of mole the correlation convert correlation was razumanga putting the value putting the values सही दा मीन नंबर ऑफ हाइड्रोजन एटम्स वाला वैल्यू और एवोगाड्रो नंबर वैल्यू को बदी फार्मूला के जोस फ्रूट कमा तो इजीली बा नंबर ऑफ मोल ऑफ हाइड्रोजन से शिया कैलकुलेट शिया मालूम बशी नो नंबर ऑफ मोल्स ऑफ हाइड्रोजन एटम्स इज इक्वल टू नंबर ऑफ एटम्स ऑफ हाइड्रोजन आजम सरसरी 8.9 into 10 raised to the power 23 हाइड्रोजन एटम्स दी डिवाइड बाय एवोगाड्रो नंबर यानी नंबर ऑफ हाइड्रोजन एटम पर मोल अगर हम सरसी 6.023 into 10 to the power 23 दी यानी एवोगाड्रो नंबर पर हाइड्रोजन से 6.023 into 10 to the power 23 हाइड्रोजन एटम्स पर मोल 6.023 into 10 raised to the power 23 हाइड्रोजन एटम्स पर मोल
हाइड्रोजन मतलब एवोगाड्रो नंबर په ځای باندې एवोगाड्रो नंबर ویلو سره هغه فوټ کړه. خو یاد ساتئ हाइड्रोजन एटम्स पर हाइड्रोजन एटम सर कट शी 10 raised to the power 23 पर 10 raised to the power 23 सर कट शी और 8.9 चे पर 6.023 डिवाइड को दागे ने बजमंग सर राशि 1.48 मोल. सही द द्वीप बुक के लिखी MOLES दा याद साता चिकले द नंबर सर मंग मोल लिखो न दा बे आलता है यूनिट यूज की और MOL बली गई. MOL is the unit of mole मतलब कि द नंबर समा MOLES हुई लिखो ना सर दा गलत है अल तो मंग समेशन को यूनिट भी लिखो और यूनिट द मोल सर MOL है जब सर दा कसो रिक्वायर्ड नंबर ऑफ मोल वो सर आजम मसला रिजल्ट ला वो सर आजम मसला रिजल्ट ला नो रिजल्ट जमा सर शो नंबर ऑफ moles of hydrogen atom is equal to 1.48 mole. دا زما سره څه شو هغه required number of mole کوم چې ما سره کیلکولیټ یعنی 8.9 into 10 raised to the power 23 hydrogen atoms the 1.48 mole सी دغه برابر وي. حابل زما سره mole into particles conversion दे moles into particles conversions mean उस में मंगता number of mole रखड़ी चेरा दे प्लान की substance 2 mole 0.5 mole या 3 mole या any moles other than 1 mole यानी 1 mole बना दी बता 1 mole ना हट कर खबर है 2 mole बया दी 3 mole बया दी 5 mole बया दी अब मंगता वो चेरा दगा number of mole सता convert का दगा number of mole convert का सता particles they convert का चेहरे टिक द 1 मोल सब्सटेंस के 6.023 into 10 to the power 23 particles भी यानी कि एटम्स खबर हुकुम एटम्स कर मालिक्यूल खबर हुकुम दोनों मालिक्यूल्स कदा सिर्फ फार्मूला यूनिट खबर हुकुम दोनों फार्मूला यूनिट्स हुकुम द 1 मोल खबर नहीं की मतलब एनी अदर देन 1 मोल खबर की द 2 मोल खबर की द 0.5 मोल खबर की द 3 मोल खबर की द आगे कन्वर्जन वे मंग संको मंग बे यो फार्मूला यूज को नो बदी का मंग त नंबर ऑफ मोल्स भी आगे गिवन भी नंबर ऑफ पार्टिकल्स दा मंग ता नोन दे खुदा बदी फार्मूला के फकार राजी होगा 6.023 into 10 to the power 23 दे रिक्वायर्ड बजम सर नंबर ऑफ पार्टिकल चेरा दा गिवन नंबर ऑफ मोल पार्टिकल दा सका कन्वर्ट का फार्मूला में यूज को number of particles is equal to number of mole into Avogadro numbers. چې نمبر اف مول زه په ایوګاډرو نمبر کې ضرب ورکما نو یو ګیون نمبر اف مول به ایزیلی نمبر اف پارټیکل د څه شي کنورټ شي اوس دې باندې یو نومریکلز کوو دا نومریکل نه بعد به تاسو ایزیلی دا څه کې انډرسټینډ کوي چې څنګه ومنګ یو ګیون نمبر اف مولز پارټیکل د څه کو کنورټ کوو. ها اوس کله یو سبسټانس نمبر اف مول ماته ګیون دی او هغه زمانه نمبر اف پارټیکلز غواړي یعنی اوس چې موږ کوم کنورجنس فارموله کلیر کړو وختي نو هغه فارموله راځي چې کله ماته نمبر اف مول دی او سبسټانس مطلب دی ایټمز نمبر اف مول ګیون دی د مالیکیولز یا د کمپاوند نمبر اف مول ګیون دی او زموږ څو کیسونو کې چې دغه نمبر اف مولز دغه پرټیکولر سبسټانس د کوم چې دغه نمبر اف مول ګیون دی د نمبر اف پارټیکل د څخه کنورټ کا نو فارموله موږ کلیر کړو اوس راځو په دغه باندې یو نومریکل کوو نو تاسو په بوک کې کم एक्सरसाइज چې د باغ एक्सरसाइज کې په شارټ کوېسچن چې کوم سیکشن دی باقي کوېسچن نمبر 8 کې یو نومریکل دی او وی چې کیلکولیټ د نمبر اف مالیکیولز ان 6.50 مول اف CH4 6.50 مول CH4 کې سونا CH4 مالیکیولز مطلب دا गिवन مول اوس موږ څه ته کنورټ کوو نمبر اف مالیکیولز ته به کنورټ کوو نو از یوزوال لول موږ څه چل کوو نو خپل نومریکل نه با डेटा सको आगा कलेक्ट को नो गिवन डेटा तक जो गोरमा नो माता पर न्यूमेरिकल के नंबर ऑफ मोल ऑफ CH4 से आगा गिवन दे से गिवन दे नंबर ऑफ मोल ऑफ CH4 और द नंबर ऑफ मोल रिप्रेजेंट की बस बांधे ना स्मॉल n बांधे और बराबर दे दे सर 6.50 मोल. हाँ उस दा याद सादा چې کله د مول پارټیکلز خبره کې دا یا د پارټیکلز مول کنورژن کېدو لکه مطلب کله موږ مول راکړو موږ د مول پارټیکل ته کنورټ کوو
یا پارټیکل راکړو دا پارټیکل مول ته کنورټ کوو نو پای کې به یو ګاډرو نمبر یو کانسټنټ نمبر دی دا به یاد ساتئ هغه موږ نه راکړی په ګیون کې خو تاسو به خامخا دا څه کوئ دا به لیکئ دوی به موږ راکړی نه خو چونکې زموږ مارکونه کې پکارېږي نو دا به تاسو خامخا څه کوئ منشن کوئ خو دا یاد ساتئ یو ګاډرو نمبر એને هغه برابر دی څه د 6.023 کراس 10 ریز ټو د پاور 23 خدای یاد ساته دا به داسې نه منشن کوئ دا به د خپل کوېسچن کې چې کوم کمپاوند ایټمز یا مالیکیول ګیون د هغې حساب لکه دونه پارټیکلز خو په یو مولز کې خو د چا دلته CH4 ګیون دی نو زه به څه ولیکم مالیکیولز آف CH4 مالیکیولز آف CH4 پر مول پر څه مول یعنی د CH4 په یو مول کې 6.023 کراس 10 پاور 23 مالیکیولز ګیون یو دغه ته اوګاډرو نمبر وایم خبره مطلب مې دا چې دا کوم اوګاډرو نمبر تاسو منشن کوئ نو دا به جست نمبر ملي کوي دا د خپل کوېسچن د حساب سره کوي لکه دلته په کوېسچن کې ماته CH4 ګیون دی کنه نو ما ځکه ولیکل چې مالیکیولز اف CH4 پر مول که دا هایدروجن ایټمز مبارک خبره کېده نو ما ولیکل چې هایدروجن ایټم پر مول که د واټر د مالیکیولز مبارک خبره کېده نو ما ولیکل چې H2O مالیکیولز پر مول صحیح اوس راځو ریکوایرډ لا سلا ریکوایرډ نو که زه وګورم نو په کوېسچن کې چې کومه کوانټیټي زمانه غواړي سره ریکوایرډ دي نو هغه زما سره هغه منشن دی چې کالکولیټ د نمبر اف مالیکیولز نو څه پکار دي موږ ته نمبر اف مالیکیولز پکار دي څه پکار دي نمبر اف مالیکیولز اف د چا پکار دي د CH4 پکار دي صحیح شو خو اوس راځو سلا فارمولا سره راځو فارمولا نو فارمولا زما سره د نمبر اف مالیکیولز اف CH4 is equal to number of mole of CH4 into Avogadro number of mole of CH4 into Avogadro number دا زموږ سره فارمولا and with the help of this formula we will calculate the given mole into the number of molecules what's putting the values putting the value زموږ سره number of molecules of CH4 is equal to number of mole of CH4 number of mole of CH4 the बराबर है 6.50 number of mole of CH4 the 6.50 mole बराबर है into और Avogadro number हमारे साथ है 6.023 क्रॉस 10 पावर 23 molecules of CH4 per mole into 6.023 into 10 raised to the power 23 CH4 molecules per mole CH4 molecules څنګه لیکم چې دلته ځ خپل نومریکل دا سپیسیفیک کېږم ځکه چې ما ته خدا پته لري چې CH4 molecules زمانه غواړي نو دوه پارټیکلز زموږ سره د CH4 په یو مول کې هم وي که پرس کدا هایدروجن خبره کېده نو ما به هایدروجن ایټم پر مول سو لیکل او منشن کړو اوس راځو نمبر اف مول به زموږ سره برابر شي نمبر اف مالیکیولز نمبر اف مالیکیولز به زموږ سره برابر شي نمبر اف مالیکیولز به برابر شي دا یاد ساته چې مول پر مول سره شي کټ شي مول د مول سره شو کټ شو یعنی CH4 مالیکیولز پاتې شو د یونټ لیکلو مقصد هم زما دی زموږ په انسر کې یونټ په خپل راشي یونټ سی کوم کوانټیټي دلته CH4 مالیکیول بس په خپل څه شي هغه راشي کوم چې زما سو ریکوایرډ او چې کله دې په دې کې ضرب ورکو with the help of scientific calculator نو موږ سره راشي 3.91 into 10 raised to the power 24 molecules of CH4 کوم چې زما سو ریکوایرډ انسر دا زموږ سره څه شو هغه ریکوایرډ انسر شو په لاست کې لیکلای شي چې ریزلټ زما څه شو نمبر اف molecules of CH4 کوم چې معلومولو او موږ څنګه معلوم کړو څه کرالو 3.91 into 10 raised to the power 23 molecules یعنی
د CH4 په 6.50 مول کې 3.91 into 10 raised to power 24 CH4 سوي مالیکول وي. ها اوس تاسو به دې ایکسرسایز کې یو کوېسچنز ګیون دی، یو نومریکلز ګیون دی، او ما چې څونه مخکې فارمولا ډسکس کړو نو په دغه فارمولو باندې تاسو ټوټل نومریکل کولی شئ. خو دې نومریکل به تاسو لږ زیات کنفیوز کیږئ. نو ما وایي چې دا تاسو ته زه په خپله څه کوم سال کوم. او نومریکل داسې دی چې کالکولیټ ماس اف 6.68 into 10⁻23 molecules of PCl3 یعنی فاسفورس ټرای کلورایډز. یعنی دا څه کوي د دې 6.68 into 10⁻23 molecules د دې ماس ته کنورټ کوي. نو چې څونه فارمولې موږ ډسکس کړې په دغه فارمولا کې داسې فارمولا نشته چې هر پارټیکل دی باقي ماس ته څه شي کنورټ شي. مطلب د پارټیکلز او د ماس ډایرکټ ریلیشن نشته، به انډایرکټ مین سره دا ایزیلی کنورټ کولی شم. 6.68 into 10⁻23 particles of PCl3 به اول زسته کنورټ کوم نمبر اف مول ته. نمبر اف مول ته به دا څنګه کنورټ کوو؟ دا په یو ګاډو نمبر ډیوایډ کوو نو دا به نمبر اف مول ته کنورټ شي. اوس دغه نمبر اف مول به په مولر ماس کې ضرب ورکړو او دغه به ایزیلی هغه ماس ریکوایرډ ماس ان ګرام ته څه شي کنورټ شي. خبره مطلب مې دا دی چې دا نومریکل چې دا په 2 سټیپس کې کېږي. په یو سټیپ کې به زه دغه ګیون نمبر اف پارټیکل مول ته کنورټ کوم ځکه چې ماس ته زه ډایرکټلی دغه نشم کنورټ کولی، او دغه مول به د مولر ماس په مدد سره زه ایزیلی ماس ان ګرام ته څه کوم کنورټ کوم.